गधे का क्या कमाल है? बात तो ये जो गधे के ऊपर बैठा था। हालेलुया, सब बोले हालेलुया। ये तो यीशु का कमाल है। यीशु को जलाल दें। आपके पास अगर बरकतें हैं, नेमतें हैं, अगर कुछ है तो शुक्र करें खुदावंद का। घमंड से बाज आए। आखिरी बात करूंगा, खुदा को घमंड से नफरत है। ये कराहियत अंगेज है। फख्र से बाज आए, घमंड से बाज आए और हर एक को बराबर समझिए। मसीह में ना लिखा है ना मर्द औरत के बगैर है, ना औरत मर्द के बगैर है। हम सब मसीह में बराबर हैं और एक ही रूल सबको दिया गया है। किसी को कलाम सुनाने की नेमत है, किसी को बदरुएं निकालने की, किसी को मौजज़ात की कुव्वत है और तरह तरह की नेमतें हैं, लेकिन रूह एक ही है। इसलिए अगर किसी के दुआ करने से मौजज़ा नहीं होता तो इसका मतलब ये नहीं कि उसके पास खुदा ने कुदरत नहीं दी। नेमतें तरह तरह की हैं, उसे कोई और नेमत खुदा ने दी होगी। लिहाजा किसी को कमतर ना समझें। सब के पास खुदा का पाक रूह है। जिनमें खुदा का पाक रूह है, याद रखें वो सब एक ही रूह उनमें तासीर करता है। गरूर को छोड़ें, घमंड को छोड़ें, खाकसार होके। खाकसार का मतलब है अपने सर पे खाक डाल के। तो सरीहन या जाहिरन तो नहीं, लेकिन सर पे खाक डालना और टाट ओढ़ लेना और घुटनों के बाद जमीन पर ऊंधे मुंह गिर जाना, इसका मतलब है आजिज़ी, इनकिसारी, हलीमी। बाइबल में एक आयत है पतरस के खत में, खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है। अगर कोई एसपी या डीआईजी और आईजी किसी शख्स के खिलाफ हो जाए, उसका मुकाबला करे तो उसका क्या हाल होगा? लेकिन लिखा है खुदा खुद मगरूरों का मुकाबला करता है। वो सामने खड़ा है, तू फख्र करता है, खुदा मुकाबला करता है। लेकिन याद रखें, जो गरूर नहीं करते, जो हलीम है, जमीन दे वारिस होवणगे, मुबारक यीशु खुदावंद है। जो हलीम है, जो हलीम है, मुबारक है वो जो हलीम है, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। हालेलुया। अपने आप को हलीम करें। कभी हलीम देखी आपने? खाई भी होगी। हलीम बनाई जाती है तो आप बनाने का अमल देखें, कैसे गोश्त को वो इस कदर वो उसकी अपनी असली हालत को मस्त कर देते हैं, यहां तक कि गोश्त नजर ही नहीं आता। इस और दाल अगर उसमें तो दाल नजर ही नहीं आती। मैं कहता हूं हलीम हो जाएं, आप नजर ही ना आए, यीशु आप में नजर आए। हालेलुया, हालेलुया। यीशु आप में नजर आए। ऊंची आंखों को नीचा कीजिए। दूसरा नंबर है, हाँ जी, पहला नंबर क्या था? खुदा को नफरत है किस चीज से? ऊंची आंखें। नंबर 2, झूठी जबान। याद रखना, आज ये सारे पैगामात जो है दोहराऊंगा, जो 7 पैगाम पहले दिए हैं। झूठी जबान, खुदा को झूठी जबान से नफरत है। सबसे पहले झूठ जो बोला गया वो बाग अदन में था। शैतान आदम और हवा के पास आया और कहने लगा, खुदा जानता है, खुदा गवाह है, अगर तुम ये फल खा लोगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानव बन जाओगे। ये झूठ था। तो इसके बाद भी ये झूठ बोलने का काम जो है शैतान का ही है। यीशु मसीह ने लूका की इंजील के 8वें बाब में कहा, 40 से 44 तक पढ़े, शैतान झूठा है, बाकी झूठ का बाप है। और मैं आप ये कहूं कि जो झूठ बोलते हैं शैतान उनका बाप है। मैं अपने पास से नहीं कह रहा, बाइबल कहती है झूठ बोलने वाले अगर ये कहते हैं ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पे है, वो उनका है ही नहीं, उनका बाप है ही नहीं। बाइबल कहती है झूठ बोलने वालों का खुदा आसमानी खुदा नहीं, शैतान है। दो खुदा हैं, दो खुदा हैं। एक इस जहान का खुदा है जिसने इस जहान के लोगों की आंखों को अंधा कर दिया है, शैतान, और दूसरा हमारा खुदा है। बोले हालेलुया। तो इस जहान के खुदा ने बहुतों की जबानों पे कंट्रोल किया हुआ है। जैसे बंदर वाला किसी बंदर के नाक में नकेल डाल देता है और जैसे चाहता है उसे चलाता है, शैतान ने लोगों की जबानों में कब्जा किया हुआ है। जैसे बदरू किसी के अंदर आ जाती है और बदरू बोलती है और जिस शख्स के अंदर है वो नहीं बोलता, ऐसे शैतान ने कब्जा किया हुआ है, झूठ उगलवाता है और आप बेख्याली में झूठ बोलते चले जाते हैं और झूठ को गुनाह समझते ही नहीं। बहुत सी मिसालें हैं लेकिन मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, सारे पैगामात आप सुन चुके हैं। छोटी सी मिसाल, बच्चों को झूठ सिखाते हैं,
آپ گھر میں لیٹے ہیں، آرام کر رہے ہیں، کوئی اچانک آ گیا، دروازہ کھٹ گیا، بچے کہتے ہیں جا کے کہتے ہیں ابا گھر نہیں ہے. خود بھی جھوٹ بولا اور بچے کو بھی جھوٹ سکھایا. فون پہ آپ نہیں جانا چاہتے کہ اور لفظ کیا دیں. مجھے بھی کئی دفعہ بہت سے فون آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں بھائی جلدی پہنچیں، ہم ہاسپٹل میں دعا کے لیے آ جائیں. تو میں کہوں جی میں اس وقت کانے میں ہوں یا میں پچھلے بیٹھا ہوں. کیوں نہ کہوں؟ میں صحیح کیوں نہ کہہ دوں بھائی میں جلدی نہیں آ سکتا، میں اتنے بجے پہنچ جاؤں گا. سچ بولیں. جھوٹی زبان سے خدا کو نفرت ہے اور خدا جھوٹوں کا مقابلہ کرتا ہے. اور مکاشفہ میں لکھا ہے 22 باب کی 15ویں آیت اور 21 باب کی آیت 8ویں آیت، خدا تمام جھوٹ بولنے والوں کو جہنم میں پھینکے گا اور جھوٹ بولنے والے خدا کی بادشاہت سے باہر رہیں گے. آج معافی مانگے خدا ان سے اور کہیں آج سے میں شیطان کا ساتھ نہیں دوں گا، جھوٹ کے باپ کا ساتھ نہیں دوں گا، سچ بولوں گا، سچائی بیان کروں گا. تو میں آگے چلتا ہوں، سچائی کی بات کرنے لگا ہوں. آج معافی مانگے خدا سے. میں نے کہا 2 خدا ہیں. یاد ہے میں نے تھوڑی دیر پہلے کیا کہا؟ کتنے خدا ہیں؟ ایک اس جہان کا خدا شیطان جس نے لوگوں کی زبانوں میں قبضہ کیا ہوا ہے، جھوٹ بولتے چلے جاتے ہیں. اور دوسرا ہمارا خدا. اب اس جہان کے خدا کو شرمندہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ جو دوسرا خدا جو ہمارا اصلی خدا ہے، جس نے کہا راہ آگے کیا ہے؟ حق اور زندگی میں ہوں. حق کا کیا مطلب ہے؟ سچائی. I am the truth. میں سچائی ہوں. سچائی کا ساتھ دیں، یسوع کے پیچھے چلیں. یسوع نے کہا میری پیروی کریں. جو جھوٹ بولتے ہیں وہ شیطان کی پیروی کرتے ہیں اور شیطان کی پیروی کرنے والے سنیں غور سے، یہ شیطان میرے آگے آگے چل رہا ہے یہ، اور میں پیچھے پیچھے چل رہا ہوں. تو جہاں شیطان جائے گا وہیں جاؤں گا نا میں، اور شیطان گرے گا جہنم میں اور ساتھ ہی میں. یاد رکھیں شیطان کا ساتھ چھوڑے، یسوع مسیح کی پیروی کریں. یوحنا کی انجیل 8ویں باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے یسوع نے کہا جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہیں چلے گا. شیطان کی پیروی سے باز آئیں، جھوٹ سے توبہ کریں. چھوٹے چھوٹے جھوٹ جو آپ کے خیال میں یہ کون سا گناہ ہے، مت بولیں. کوشش کریں، آج سے وعدہ کریں میں جھوٹ کے بانی شیطان کا ساتھ نہیں دوں گا. خدا کو نفرت ہے، کراہیت ہے. تیسری بات، نمبر 1 کیا تھا جی؟ خدا کو نفرت ہے کس بات سے؟ نمبر 1 اونچی آنکھیں، غرور. نمبر 2 جھوٹی زبان. اور نمبر 3 کیا ہے؟ بولیے. بے گناہ کا خون بہانے والے ہاتھ. میں نے بہت سی باتیں جب پیغام دیا تھا یہ سنائی تھی، لیکن ایک بات کو دہراؤں گا. سنیے، مجھے بتائیں وہ بچہ جو ماں کے رحم میں ہے وہ گنہگار ہے؟ مجھے بتائیں اس نے کوئی گناہ کیا ہے؟ کوئی ڈاکے ڈالے ہیں؟ کوئی چوری کی ہے؟ وہ معصوم ہے، وہ بے گناہ ہے. اب آپ سمجھ جائیں گے میں کیا بات کر رہا ہوں. خدا کو بے گناہ کا خون بہانے والے ہاتھوں سے نفرت ہے، کراہیت ہے. وہ ان کا مقابلہ کرے گا، انہیں جہنم میں ڈالے گا. رحم مادر میں، ماں کے پیٹ میں ابھی بچے نے دنیا میں جنم بھی نہیں لیا. بہت سی مائیں اور ان کے ساتھ کئی اور بھی مل جاتے ہیں، پیدا ہونے سے پہلے بچوں کو قتل کروا دیتے ہیں اور نام پتہ نہیں کیا کہتے دیتے ہیں. بعض اس کے DNC کہتے ہیں، بعض کچھ اور کہتے ہیں. یہ قتل ہے. اور قاتل کے بارے میں لکھا ہے مکاشفہ کی کتاب 15 باب میں لکھا ہے خونی خدا کی بادشاہت سے باہر رہیں گے، وہ جہنم میں جائیں گے. 22ویں باب کی 15ویں آیت اور 20ویں باب کی 8ویں آیت پڑھ لیں. خونی خدا کی بادشاہت کے وارث نہ ہوں گے. اور خدا کے کلام میں 10 حکموں میں سے ایک حکم کیا ہے بتائیے؟ تو خون نہ کرنا. تو یہ خون جو ہے یہ میں نے ایک مثال دیا، اور بے گناہوں کے خون بہت سے ہوتے ہیں. ابھی ایسٹر کے دن بے گناہوں کا خون بہایا گیا، گلشن پارک میں بم دھماکہ ہوا، بے شمار لوگ جو ہے اس بم دھماکے میں نظر ہو گئے. یاد رکھیں
बदला लेना आपका काम नहीं है। बदला लेने वाला ऊपर आसमान में बैठा है, उसकी आंखें देख रही हैं। हमें तो दुआ करनी है ऐसे लोगों के लिए, खुदावंद उनको तौबा की तौफीक दे, टेररिज्म के खिलाफ खड़े हों, ऐसी स्पिरिट के खिलाफ खड़े हों और दुआ करें खुदावंद के बेगुनाह का खून बहाने वाले हाथ यहीं पे इनका दिल टूटे और ये तौबा करें, निजात पाएं, यीशु को कबूल करें। लेकिन एक और बात बताना चाहता हूं, बेगुनाह का खून, यूना अपने खत में लिखता है, जो अपने भाई से नफरत करता है, हेलो जागे प्लीज, अपनी आंखें बंद ना करें। अच्छा आप नहीं भी सो रहे होते ना तो आप वैसे आंखें नीचे की होती हैं तो मुझे लगता है आप सो रहे हैं। ऊंची आंखें ना करें गुरूर वाले, वैसे आंखें ऊंची रखने का मैं जो कह रहा हूं कि आप मेरी तरफ देखें ताकि मुझे पता चले कि सुन रहे हैं। और कई हो सकता दुआ भी कर रहे हो, आंखें नीचे कर तो दुआ घर जाके कर रहे हैं या करके आए घर से। जब दुआ हो रही है दुआ करें। अभी प्लीज अपनी आंखें सामने। हाँ जी, तो मैं बात कर रहा था, यूहन्ना अपने खत में लिखता है, अपने भाई से हसद करने वाला, अपनी बहन से नफरत करने वाला, अपनी बहन भाई, इससे मुराद है आपका कोई भी रिलेटिव, इससे मुराद है मसीह कलीसिया का रुकन, जो कोई अपने भाई से अदावत रखता है वो खूनी है। और आगे लिखा है, हम जानते हैं कि किसी खूनी का खुदा की बादशाहत में कोई हिस्सा नहीं है। जरा सोचें, आपको अपने भाई से नाराजगी है, आप खूनी है। बहन से नाराजगी है, खामखा हसद है, नफरत है, जुदाई है, बिदअत है, मुआफी मांगे खुदावंद से भी और उस शख्स के पास जाके कहें, सॉरी भाई, मुझे आज पता चला है कि खुदा को खूनी से नफरत है और मैं तो खूनी हूं जो मुझे अपने बहन भाइयों से नफरत है। आज ही अपने बहन भाई के पास जाएं, माफी मांगे, सुलह करें। सुलह का शहजादा, सलामती का शहजादा यीशु मसीह जो है वो कह रहा है, सुलह करें, बेगुनाह का खून बहाने से बाज आए। खूनी से खुदा को नफरत है, आपस में प्यार, आपस में मोहब्बत, खूब दिल से। बाइबल में लिखा है, यीशु ने कहा, मैं यीशु के अल्फाज सुना रहा हूं, किसी और के नहीं। यीशु ने कहा, अगर तुम आपस में मोहब्बत करोगे तो इससे सब लोग जानेंगे, क्या जानेंगे, कि तुम मेरे शागिर्द हो। ठीक है, अगर तुम आपस में मोहब्बत करोगे तो सब लोग जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। मोहब्बत कीजिए, एक दूसरे से प्यार कीजिए, एक दूसरे से नफरत करना बंद करें, ये खून है। और अगला नंबर क्या है जी, क्योंकि मुझे 7 पॉइंट ये खत्म करने हैं। नंबर 1 ऊंची आंखें यानी गुरूर, नंबर 2 झूठी जबान यानी झूठ बोलना, और नंबर 3 है बेगुनाह का खून बहाने वाले हाथ। इसमें एक बात रह गई थी, आप कहेंगे मैंने तो कभी बेगुनाह का खून नहीं बहाया, शायद आपने बोल के बहा दिया हो। कहना जबान का फट नहीं मिटता, शायद लिख के कुछ बात कह दी हो तो ये भी इस गुनाह से बाज आए। फिर अब है बुरे मंसूबे बांधने वाला दिल। नंबर 4 बोले क्या है जी, बुरे मंसूबे बांधने वाला दिल। दिल तो कितना अच्छा है जी, दिल इतना प्यारा है, दिल तो सारे जिस्म को खून सप्लाई करता है ना बहन जी, मेडिकल वालों को पता है, ये तो ब्लड सर्कुलेट करता है। दिल तो अगर दिल ही बुझ गया, अगर तो क्या उससे हार्ट अटैक हो जाता है। अगर वो अपना काम करना बंद कर दे, उसके को खाने बंद हो जाए, वाल्व बंद हो जाए, अपना काम करना बंद कर देता है दिल। लेकिन जो लोग इस दिल को, इस दिमाग को, अपनी सोच को बुरे मंसूबे बांधने के लिए इस्तेमाल करते हैं, खुदा उनके खिलाफ है, खुदा उनका दुश्मन है, खुदा को नफरत है, खुदा को कराहियत है। ऐसे लोगों से जो अपने दिल को इस्तेमाल करते हैं बुरे मंसूबे बांधने के लिए। मुझे बताइए, सबसे पहले बुरा मंसूबा कहां बांधा गया? किसी को आपको याद हो गया होगा, क्योंकि आपने सारा पैगाम सुना है। यस, आप हाथ खड़ा कर रहे हैं? आसमान पे। यस, वेरी गुड, तालियां बजाइए इस नौजवान के लिए। आसमान पे लूसीफर ने एक मंसूबा बनाया, बुरा मंसूबा। क्या मंसूबा? बुरा मंसूबा बनाया,
बहुत से फरिश्तों को अपने साथ मिला लिया और कहा हम खुदा की बराबरी करेंगे, और एक मंसूबा बना के खुदा के खिलाफ अपना तख्त खुदा के बराबर बनाने का मंसूबा बना लिया। खुदा ने उसके फरिश्तों से उन्हें जमीन पे पटक दिया। आज अगर आपका दिल बुरे मंसूबे बांधता है, इस दिल को यस्सु को दे दे और यस्सु से कहे दिल ले ले मेरा प्यारे यस्सु, इसे तूने बनाया है, शैतान के लिए नहीं है दिल। यिर्मयाह लिखता है दिल सब चीजों से ज्यादा हीलाबाज और लाइलाज है, इसे कौन दरियाफ्त कर सकता है? सिर्फ यस्सु है। हालेलुया, हालेलुया। सिर्फ यस्सु है जो हमारा सख्त दिल निकाल के, हमारा संगीन दिल निकाल के गोश्तीन दिल उसमें भर देता है। हालेलुया। अपने दिल में आने, यस्सु को आने की दावत है। हालेलुया। कहे मेरे दिल दे बगीचे में आ जा, मेरे दिल दे आ जानिया। वो आपके दिल के बगीचे में, आपके दिल में आएगा, आपके दिल में अपना घर बनाएगा। लेकिन अगर दिल में आपने किसी और को सीट दे रखी है तो वो कहां बैठेगा? अगर मैं आपके घर आऊं, आपके सारे सोफों में कोई दूसरे बैठे हो, चेयर्स भी फारिग नहीं है, मंजियों में लोग कोई ना कोई बैठेंगे, मैं आपके घर आया हूं, मैं दरवाजे के पास खड़ा होकर वापस आ जाऊंगा, मुझे जगह ही नहीं मिली बैठने की। ये हाल उन लोगों का है जिन्होंने शैतान को अपना दिल दे रखा है। शैतान का कब्जा है उनके दिलों के ऊपर, शैतान उनके दिल के ऊपर तख्त नशीन है। यीशु मसीह को उनके दिल में जगह नहीं है। शैतान और उसकी फौजों को धक्का देके निकालें। यीशु से कहें यीशु मेरे दिल में आ, मेरे दिल में अपना घर बना। अपने गुनाहों से माफी मांगे, अपने गुनाहों से तौबा करें, यीशु को अपने दिल में आने की दावत दें। जब यीशु दिल में आ जाएगा तो बुरे मंसूबे जाते रहेंगे। हालेलुया। फिर तो लिखा है कि अच्छा जिस्मानी लोग जिस्मानी बातों के ख्याल में रहते हैं और रूहानी लोग रूहानी बातों के। फिर आपका दिल जो है वो रूहानी बातें सोचेगा। कैसी बातें? फलां मेरी बहन ने अभी तक तौबा नहीं की, कैसे उसके पास जाऊं मैं, कैसे मैं उसके पास जाके उसके लिए दुआ करूं। आप किसी को फोन करेंगे, किसी को खत लिखेंगे, किसी को SMS करेंगे, कहेंगे फलां जगह पे मेरा फलां रिश्तेदार है, वो जहन्नम में जा रहा है, वो गुनाह में पड़ा हुआ है, वो इब्लीस का साथी है, उसने तौबा नहीं की। फिक्र कीजिए, अपने दिलों को अच्छे मंसूबों के लिए इस्तेमाल करें। अपने गांव में मीटिंगें रखिए, अपनी बस्ती में इबादत रखिए, अपने घर में इबादत का इंतजाम कीजिए, अपने घरों में इबादत करने का मंसूबा बनाइए, अच्छे मंसूबे बांधिए। बुरे मंसूबे बांधने वालों से खुदा को नफरत है। बुरा मंसूबा बांधा एक ने, मैं एक मिसाल दूंगा। अभी सुनिए गौर से, जितनों को मालूम है कि अभी कौन था? जरा हाथ खड़ा करें। जिनको नहीं मालूम कोई बात नहीं, हाथ ना खड़ा करें। कितनों को मालूम है कि अभी कौन था? ना काफी लोगों को मालूम है, लेकिन उन्होंने मैंने अफसोस होया है जिन्होंने कलाम सुनिया भी है पिछले एतवारों से, उन्होंने हथ नहीं खड़ा किया। यदा मतलब जो सुनिया सी भुल गए। मैंने अभी कोई कलाम सुनाया था अभी इन्हीं 7 हफ्तों में। अभी दाऊद का बेटा था, अभी पिछले एतवार भी जिक्र किया है। ठीक है, याद आ गया? कितनों को याद आ गया? अभी दाऊद बादशाह का बेटा था, नबी का, और खूबसूरत हैंडसम नौजवान था, खूबसूरत घुंघरे वाले बाल, और बुरे मंसूबे बांधने वाला दिल उसके अंदर आ गया। वो क्या करता, सुबह सवेरे उठकर दाऊद बादशाह के रास्ते में जो फाटक था, उस फाटक पे आके खड़ा हो जाता, और जो लोग आते उनसे कहता कहां जा रहे हो? दाऊद के पास। वो तो बूढ़ा हो गया है, वो तो फैसले भी सही नहीं कर सकता, मैं तुम्हारी बात सुनूंगा, मुझे तुमसे मोहब्बत है। वो लोगों को चापलूसी की बातें करता, लोगों के बगलगीर होता, उनसे हाथ मिलाता, उनसे कहता मैं तुम्हारे मसले हल करूंगा। बुरे मंसूबे बांधता रहा, यहां तक उसने बुरा मंसूबा बांधा कि फौज को दाऊद के खिलाफ बना के अपने साथ मिला लिया। सारी फौज को नहीं, एक फौज उसने बना ली, अपने साथ शामिल कर ली। यहां तक एक दाऊद का एक भांजा, अपना उसका भांजा दाऊद का, उसको अपनी फौज का सिपह सलार बना लिया और बुरे मंसूबे बांधने लगा। लेकिन याद रखें, खुदा को बुरे मंसूबे बांधने वाले दिल से नफरत है। और क्या हुआ?
یہ برے منصوبے باندھنے والا دل کیا ہوا؟ یہ گھوڑے پہ جا رہا ہے مقابلہ کرنے اپنے باپ کا، فوجی اس کے ساتھ ہیں، آندھی چلی، ہوا آئی، اس کے بال اڑنے لگے جو خوبصورت گھنگھرائے بال تھے، خدا نے ایسا پیچ ڈالا اس کے بالوں کو، یہ گولر کے درخت کے اندر اس کے بال الجھ گئے اور وہ زمین کے اوپر ایسے لٹکا ہوا تھا کیونکہ گھوڑا نیچے سے نکل گیا، اوپر بال پکڑے ہوئے ہیں، ایسے معلق ہو گیا زمین کے اوپر، اور ایک سپاہی نے آ کے اسے قتل کر دیا۔ برے منصوبے باندھنے والوں سے خدا کو نفرت ہے۔ اور اگلا نمبر ہے، غور سے سنیے، ہاں جی بولے کیا ہے اگلا نمبر؟ بولے، کون بولے گا؟ شرارت کے لیے تیز رو پاؤں۔ اب یہ غور سے سننے والی بات ہے، میں نے اس میں پیغام دیا ہے، شرارت کے لیے تیز رو پاؤں۔ بائبل میں جہاں شریر لفظ آیا ہے اس کا مطلب ہے گنہگار۔ تو ظاہر ہے کہ اگر شریر گنہگار ہے تو جو شریر شرارت کرتا ہے وہ شرارت کیا ہے؟ گناہ۔ شرارت کے لیے وہ پاؤں جو تیز رو ہیں، وہ پاؤں جو شرارت کرنے کے لیے بھاگ رہے ہیں، خدا کو ایسے پاؤں سے نفرت ہے۔ میں تو نہیں انہوں نے لتا توڑ سکتا، لیکن مکاشفہ میں لکھا ہے خدا ایسے تمام گھنونے لوگوں کو جہنم میں ڈال دے گا۔ شرارت کے لیے تیز رو پاؤں، شرارت کے لیے، اور شرارت کس لیے؟ کسی کا نقصان کرنے کے لیے، اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے۔ اور پھر بعض لوگ ایسی شرارت کرتے ہیں، نہ اپنا فائدہ نہ کسی کا نقصان، ایسے ہی مزے میں، فن کے لیے شرارت۔ خدا کو شرارت کرنے والوں سے نفرت ہے۔ حسد جو لوگ رکھتے ہیں، جو شریر بن کے شرارت کرتے ہیں، خدا کو ان سے نفرت ہے۔ مثال کے طور پر یہ جو تیز رو میں نے بات کی نا، تیز رو، اس کا مطلب ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ راتوں رات کسی طریقے سے امیر بن جائیں۔ تیز رو جیسے اڑ کے چلے جائیں۔ بھائی جو خدا نے طریقہ استعمال کیا ہے اس طریقے کو استعمال کریں، شرارت کر کے کسی نہ کسی طریقے سے اس مقام تک پہنچ جائیں جہاں پہنچنے میں ٹائم لگتا ہے۔ مثال کے طور پر چیٹنگ کر کے، نقل کر کے امتحان پاس کرنا، خدا کو نفرت ہے۔ میں نے دیکھا، ہمارا اسکول تھا، 26 سال ہم نے اسکول چلایا ہے، ماں باپ لوگوں کو بوٹیاں بنا کے دیتے تھے، ٹیچرز۔ ہمارے اسکول میں ایک دفعہ 5ویں جماعت کا گورنمنٹ نے سینٹر بنایا، دوسرے اسکولوں کے بچے وہاں آئے، اور جو ٹیچر ان اسکولوں میں آئی انہوں اپنے بچوں کو وہ بوٹی دے رہی تھی، چیٹنگ کے لیے مواد دے رہی تھی۔ مقصد کیا تھا؟ بغیر امتحان دیے، بغیر کسی آنے جانے کے کسی طریقے سے پاس ہو جائے۔ اور آج لوگ اس طرح سے کرتے ہیں، نہ امتحان دیا، نہ کچھ بھی کیا، 8ویں پاس نہیں کی، اور کسی اسکول میں چلے گئے، کہنے لگے جی مجھے 8ویں جماعت کا سرٹیفکیٹ دے دو کیونکہ مجھے کسی نوکری کی تلاش ہے اور میرے لیے مجھے اپنی ملازمت کے لیے سرٹیفکیٹ چاہیے۔ 5ویں پاس نہیں کی، میرے پاس یہاں آتے ہیں، 5ویں جماعت میں اسکول چھوڑ دیا، آ کہتے ہیں سر جی ایک مدد دے کرو، خدا خوش ہوئے گا تھوڑے دے۔ میں کہتا ہوں جی خدا خوش ہوگا، میں کر دیتا ہوں، خدا خوش ہوگا، نیکی ہے۔ میں نے کہا بتائیے کیا نیکی ہے؟ ایک 8ویں پاس کا سرٹیفکیٹ بنا دو، چلو میری زندگی بن جائے گی۔ میں نے کہا میرے اسکول میں پڑھتے کتنی میں تھے؟ کہنا نہیں پڑھتے میں 8ویں نہیں سر، میں کنی پڑھیا سی، کہنا ویسے میں 3ری 4تھی چھٹتا سی اسکول۔ او بھائی تیری زندگی بن جائے گی، میری زندگی کیوں خراب کر رہا ہے؟ مجھ سے گناہ کروا رہا ہے۔ یہ لوگ ہیں وہ جو شارٹ کٹ طریقے سے کسی نہ کسی طریقے سے شرارت کے طریقے سے اگلا قدم اٹھاتے ہیں، شارٹ کٹ۔ تو پھر شیطان ان کو بھگا رہا ہے تیزی سے۔ وہ شیطان جو ان کو آج برے منصوبے باندھنے کے لیے بھگا رہا ہے، یوں سمجھے جہنم کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ میں خوش ہوں، ہماری سنڈے اسکول ٹیچر اوپر گیلری میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کی ماما پیچھے، اگر ان کی ماما کھڑی ہو جائے، میں کیونکہ سنڈے اسکول ٹیچر کو نہیں دیکھ سکیں گے، بہن آپ کھڑی ہو جائے، سمیرا کی ماما۔ ہاں جی سنیے غور سے، پچھلے اتوار ان کی بیٹی نے جو سنڈے اسکول ٹیچر ہے اوپر بیٹھی ہیں، انہوں نے گواہی دی۔ انہوں نے کہا جب میں نے یہ کلام سنا، ہلو آپ بھی سنیں، جب میں نے یہ کلام سنا کہ جو لوگ شرارت کے لیے منصوبے باندھتے ہیں
اور شارٹ کٹ طریقے سے ترقی حاصل کرنا چاہتے ہیں, راتوں رات دولت مند بننا چاہتے ہیں, ملاوٹ سے, جھوٹ سے, جعلی سرٹیفکیٹ سے. کہتی جب میں نے یہ کلام سنا تو خدا نے مجھے کہا تیرے پاس ایک جعلی سرٹیفکیٹ ہے. کسی نے 2 سال کا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ دیا ہوا تھا, اور وہ کہتی جب دیا کسی نے تو میں نے کہا چلو خدا کا شکر ہے کسی کام آئے گا. اور وہ سوچ رہی تھی کہ خدا نے مدد کی ہے. کہتے جب میں نے کلام سنا مجھے پتا چلا یہ شیطان میری مدد کر رہا ہے, خدا نہیں کر رہا. اور میں نے کلام سنا اور جیسے ہی گھر گئی میں نے جا کے سرٹیفکیٹ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. ہاللیلویا. بجائیے تالیاں سمیرا کے لیے, اس کی ماں کے لیے بھی بجا دیں, باپ کے لیے بھی بجا دیں, اچھی تربیت کے لیے. خدا ہم آپ کو برکت دے. باز آئیں ایسے شارٹ کٹ طریقوں سے. نفرت ہے خدا کو ایسے غلط طریقوں سے, حاصل کیے ہوئے طریقوں سے. ایسی ترقی جو راتوں رات لوگ کرنا چاہتے ہیں, مختلف طریقے ہیں. میں ابھی اس طرف نہیں جانا چاہتا. ان طریقوں کو چھوڑیں, شرارت کی بجائے نیکی کریں. شرارت کی بجائے نیکی کریں. گلتیوں میں لکھا ہے, گلتیوں کے خط میں لکھا ہے ہمیں سب کے ساتھ نیکی کرنا ہے, خاص کر اہل ایمان کے ساتھ. سب کے ساتھ نیکی کرو, خاص کر اہل ایمان کو. شرارت نہیں, نیکی. ہمیں نیکی کرنی ہے. یسوع مسیح نیکی کرنے آیا, گنہگاروں کو نجات دینے آیا, بیماروں کو شفا دینے آیا, برگشتہوں کو بحال کرنے آیا. آج یسوع مسیح کی نیکی جو وہ کرتا رہا اس میں شامل ہوں. نیک بنیں, نیکی کریں, نیکی کا راہ لوگوں کو سکھائیں. جو شریر ہیں ان کو شرارت سے روکیں, کیونکہ شریر سے خداوند کو نفرت ہے. ہاللیلویا. اور اگلا نمبر, میرے پاس کافی ٹائم ہے, آج پیغام جلدی شروع کر دیا تھا, میٹنگ 11 سے پہلے ختم ہوگی. جی ہم پڑھ رہے تھے 6 باب میں, میرے پیچھے بولے یہ ساری آیات, سب اونچی آواز میں بولیں گے. بولے انسان 6 باب 16ویں آیت سے 19ویں آیت تک. میرے پیچھے سب بولیں گے. 6 چیزیں ہیں جن سے خدا کو نفرت ہے, جن سے خدا کو نفرت ہے, بلکہ 7 ہیں بلکہ 7 ہیں جن سے خدا کو کراہیت ہے. جن سے خدا کو کراہیت ہے. اونچی آنکھیں, اونچی آنکھیں, جھوٹی زبان, جھوٹی زبان, بے گناہ کا خون بہانے والے ہاتھ, بے گناہ کا خون بہانے والے ہاتھ, برے منصوبے باندھنے والا دل, برے منصوبے باندھنے والا دل, شرارت کے لیے تیز رو پاؤں. شرارت کے لیے تیز رو پاؤں. اپنے پاؤں کو روکیں. اور سنڈے اسکول میں ہم گایا کرتے تھے, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا. چلیے گائیے بولے میرے ساتھ, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا, ہاں روز ہر وقت چلوں تیری راہوں پر, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا. گائیے, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا, ہر روز ہر وقت چلوں تیری راہوں پر, میرے پاؤں بھی لے تو اے خدا. اپنے پاؤں یسوع کو دے دیں اور کہیں یسوع اب یہ پاؤں صرف گرجے جائیں گے. اور ایک اور گیت ہم گاتے تھے سنڈے اسکول میں, شاید آج بھی گاتے ہوں, دو میرے پاؤں ہیں گرجے جانے واسطے, ہے نا. کس کو آتا ہے وہ؟ آتا ہے کسی کو؟ ایک میرا دل ہے, اور پھر 2 میرے پاؤں ہیں گرجے جانے واسطے, سارا میرا دل ہے. کیا ہے؟ سارا میرا بدن ہے مسیح جی تیرے واسطے, سارا میرا بدن ہے مسیح جی تیرے واسطے. 2 میری آنکھیں ہیں, 2 میری آنکھیں ہیں بائبل پڑھنے واسطے, 2 میری آنکھیں ہیں بائبل پڑھنے واسطے. سارا میرا بدن ہے مسیح جی تیرے واسطے. آنکھوں کو بائبل پڑھنے کے لیے استعمال کریں, زبان کو گیت گانے کے لیے استعمال کریں, دل کو برے منصوبے باندھنے والا نہیں اچھے منصوبے باندھنے والا دل بنائیں.
पाँव को शरारत के लिए नहीं, गिरजे जाने के लिए तैयार कीजिए, इबादत में जाने के लिए तैयार कीजिए, किसी का हाल पूछने के लिए जाने के लिए तैयार कीजिए, विजिट के लिए तैयार कीजिए, किसी बीमार का पता करने के लिए दुआ कीजिए, दुआ के लिए जाने के लिए। ये पाँव जो है बशारत के लिए जाएं। लिखा है क्या ही खुशनुमा है, सुनिए क्या लिखा है, क्या ही खुशनुमा है उनके पाँव जो अच्छी चीजों की खुशखबरी देते हैं। अच्छी चीजों की खुशखबरी दे, मनादी करें, तौबा करें, गुनहगारों को मसीह के पास लाएं, ये पाँव मुबारक पाँव बन जाएंगे। सब बोले हालेलुया। तो बातें रह गई हैं और ये मुझे खुशी हो रही है कि मैंने सारा खुलासा बयान कर दिया पिछले 7 पैगामात का। अगर आपने पिछले 7 पैगामात नहीं सुने थे, आरफ भाई आज आप पहली दफा आए हैं, मैंने 7 पैगाम दिए, सबका खुलासा सुना रहा हूँ। तो अगर किसी ने कोई मिस किया, और इफ्तिखार भाई, सरावत भाई से भी कुछ मिस हो गए थे, ये खुलासा सुन लीजिए। हाँ जी, नेक्स्ट है, हाँ जी क्या है बोले, झूठा गवाह जो द्रोह गोई करता है। क्या लिखा है, झूठा गवाह जो द्रोह गोई करता है। अच्छा आप कहेंगे ये नंबर 2 में झूठी जबान आ गया था, ये पाकरू ने दोबारा क्यों झूठा गवाह लिखा दिया? इसका मतलब है कि वो जनरल तमाम हर तरह की झूठ की बात हो रही थी और ये स्पेसिफिकली मखसूस तौर से झूठी गवाही के बारे में बात हो रही है। 10 हुक्मों में से एक हुक्म है तू झूठी गवाही ना देना। खुदा को नफरत क्यों ना हो झूठी गवाही से? जो झूठी गवाही देता है इसका मतलब है वो खुदा के हुक्म को बवाल करता है, और जो खुदा के हुक्म को बवाल करता है खुदा से उसको नफरत है। और झूठी गवाही एक नहीं, बहुत तरह की गवाही मैं ये बयान कर चुका हूँ। मैंने पूरा 1 घंटा या पौना घंटा एक पॉइंट पे पैगाम दिया है। सब कुछ तो नहीं बयान करूंगा, चंद बातें बयान करूंगा झूठी गवाही के बारे में। झूठी गवाही, बहुत लोग अदालत में खड़े होकर उनकी जो किताब है उसके ऊपर हाथ रख के कहते हैं सच बोलूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा, और वो अंदर से कह रहे होते हैं झूठ बोलांगा, झूठ से सिवा कुछ नहीं कहूंगा। झूठ बोलते हैं। और बास लोग झूठी गवाही देने के साथ इस तरह से करते हैं, आधी सच्ची आधी झूठी, ताकि थोड़ा सा सच भी हो जाए थोड़ा झूठ भी हो जाए। ऐसा आधा सच भी झूठ है। मैंने आपको मिसाल दी थी लेकिन अभी टाइम नहीं है। तो झूठी गवाही अदालतों में, पंचायतों में और रिश्तेदारों में खामखा, मैंने अपनी आंखों से देखा भाई, वो ये मैंने खुद देखा है। और झूठे गवाह आप तैयार कर लेते हैं। झूठी गवाही, सबसे दुख क्यों ना हो, खुदा को नफरत क्यों ना हो, यीशु मसीह के खिलाफ झूठे गवाह तैयार किए गए। यीशु मसीह के खिलाफ झूठे गवाह तैयार किए गए। खुदा को नफरत क्यों ना हो झूठे गवाहों से। झूठे गवाह तैयार किए गए पौलुस के लिए, ताकि उसे सजा दिलाई जाए, उसे कैद करके रोम में भेज दिया जाए ताकि वो शहीद हो जाए। झूठे गवाह तैयार किए गए पतरस के लिए। खुदा को नफरत है झूठे गवाहों से। यीशु मसीह के लिए बाज नहीं आए। उन्होंने कहा हमने खुद सुना है इसने हाकिम के खिलाफ, बादशाह के खिलाफ ललकारा है, और कई तरह के झूठे गवाह तैयार किए। और एक और झूठ बोला गया गवाहों से का, ये जो सिपाही थे कब्र के ऊपर पहरा दे रहे थे, हाकिमों ने कहा जब यीशु मसीह जी उठा, सुने, यीशु मसीह कब्र में था, 3 दिन कब्र में रहा, लेकिन जमीन उसे अपने अंदर उस वक्त तक रख सकती थी उस बदन को जब तक खुदा की मर्जी थी। तीसरे दिन खुदा ने बड़ी कुदरत के साथ एक बड़ा ज़लज़ला भेजा, एक भूचाल आया, कब्र के ऊपर एक बड़ा पत्थर था, लुढ़क गया, और यीशु मसीह बड़ी कुदरत के साथ जी उठा, और वो जिंदा है, वो आसमान पे है, वो बादशाह करता है, वो जल्द आने वाला है, और वो जिंदा है। उसके जिंदा होने के खिलाफ गवाह तैयार किए गए और कहा तुम कह देना हाकिमों को, ये पहरेदारों से कहने लगे तुम कह देना हम सोए हुए थे। अरे तनख्वाह किस बात की ली है, तुम्हें डबल पे किस बात की मिली है, कह देना हम सोए हुए थे। उसके नौकर आए, उसके खादिम आए, उसके हवारी आए और चुरा के ले गए। झूठ। और एक और झूठ, कुछ लोग कहते हैं यीशु मसीह सलीब पे मरने लगा, सलीब पे चढ़ाने लगे, तो यीशु मसीह आराम से वहां खिसक के, तो वहां से वो ऐसे लफ्ज बोलते हैं हिंदुस्तान आ गया।
اور یہاں پر 63 سال کی عمر تک رہا اور یہیں پہ دفن ہوا عقل کے اندھے. یسوع مسیح نے 3 سال منادی کر کے تہل چہل مچا کے رکھ دی. 3 سال، صرف 3 سال معجزے کیے، نجات کا پیغام دیا، دنیا کو ہلا کے رکھ دیا. آج پوری دنیا میں یسوع کے 3 سال کے گواہی، یسوع مسیح کے 3 سال کے پیغامات، یسوع مسیح کی 3 سال کے معجزے، یسوع مسیح کی 3 سال کی منادی کا اثر یہ ہے کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ماننے والے یسوع مسیح کے ہیں. ہاللیلویا. اور اگر 3 سال کا یہ حال ہے تو 63 سال کی عمر تک یسوع مسیح بے آواز کیسے رہ سکتا ہے؟ جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے گواہ، اور کچھ اور بھی جھوٹے گواہ ہیں. وہ کہتے ہیں، وہ یہ تو نہیں کہتے کہ یسوع مسیح وہاں سے ہندوستان آ گیا کشمیر میں. وہ کہتے ہیں کہ کوئی یسوع مسیح کو پکڑا ہوا تھا، یسوع مسیح آرام سے وہاں سے نکلا، اس کا کوئی ہم شکل آ گیا اور اس کو سلیب دے دیا گیا. وہ جو ہم شکل تھا اس کی زبان نہیں تھی. کیا وہ بول نہیں سکتا تھا کہ وہ میں مسیح نہیں ہوں بھائی، میں ہم شکل ہوں؟ کیا اس کی زبان نہیں تھی؟ کیا اس کے رشتہ دار نہیں تھے پاس؟ کیا اس کا کوئی اور بھائی نہیں تھا؟ کسی نے نہیں کہا کہ یہ مسیح نہیں ہے. کہتے ہیں اس کا ہم شکل آ گیا، اس کو سلیب پہ چڑھا دیا. جھوٹے گواہ. خدا کو نفرت ہے جھوٹی گواہی سے. تو میں ایک پوائنٹ اور بیان، ٹائم تھوڑا بڑھ رہا ہے، میں جلدی ختم کروں گا. میں نے کہا تھا کچھ جھوٹی گواہی اور بھی ہے. ابھی ٹائم نہیں بڑھا، کڑی تو آڈے وال نہیں رکھی، میں اپنے وال رکھی ہے. ادھر میرے کو نظر آ رہی ہے. جھوٹی گواہیاں کچھ اور بھی نہیں. پتہ کیڑی؟ کلام کو توڑ کے پیش کرنا. بائبل میں لکھا ہے توبہ، پانی کا بپتسمہ، روح القدس کا بپتسمہ، غیر زبان. وہ کہتے ہیں یہ غلط ہے. جھوٹی گواہی. وہ کہتے ہیں کہاں لکھا ہے پانی کا بپتسمہ، میں کہتا ہوں کہاں لکھا ہے بچے کا بپتسمہ. بائبل بھری پڑی ہے توبہ کرو اس کے بعد پانی کا بپتسمہ، اور وہ کہتے ہیں یہ تو جھوٹی تعلیم ہے. یہ جھوٹی گواہی دینے والے لوگ ہیں. جھوٹے گواہوں سے خدا کو نفرت ہے. اور جھوٹی گواہی، کچھ لوگ کہتے ہیں جی یسوع کے نام سے بپتسمہ. یسوع نے کہا کس نام سے؟ جب سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ارشاد اعظم متی کی انجیل 28 باب، سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. ایک مشن ہے. جھوٹے گواہ وہ کہتے ہیں جی یسوع کے نام سے. یسوع خدا ہے، میں مانتا ہوں. ہم کب کہتے ہیں کہ یسوع مسیح الہی ذات نہیں ہے، خدا نہیں ہے؟ لیکن یسوع نے کہا ہے باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے. کچھ اور ہیں یہوہ وٹنس والے، مت آنے دیں ان کو اپنے گھروں میں، مت ان کے پاس کھڑے ہوں، ان کا لٹریچر لینے سے انکار کیجیے. وہ کہتے ہیں یسوع مسیح آ چکا، ہم انتظار کر رہے ہیں، دلہن تیار بیٹھی ہے، دلہن انتظار کر رہی ہے. میک اپ لگا کے، روحانی بات کر رہا ہوں، راست بازی سے خدمت کے سے وہ اپنے آپ کو تیار کر کے انتظار کر رہے ہیں یسوع کا. یہوہ وٹنس والے کہتے ہیں وہ آ گیا ہے. وہ 1940 میں آ گیا تھا، نیو یارک میں رہتا ہے. سمجھ نہیں آتی ان لوگوں کی. ایسٹر کو نہیں مانتے، کرسمس کو نہیں مانتے، اور بہت سی باتوں کی نہیں مانتے، روح القدس کو نہیں مانتے. مت ان کو اپنے گھروں میں. یہ جھوٹے گواہ ہیں. سچے گواہ بنے. سچے گواہ کے لیے حوالہ بتاؤں، آپ کو پہلے بھی آتا ہوگا. اعمال کی کتاب 1 باب 8ویں آیت کیا ہے؟ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے اور یروشلم اور یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوں گے. تو ہمیں گواہ بننا ہے یسوع کے. پترس کی طرح کہنا ہے تم نے اسے شہید کیا، تم نے اسے مصلوب کیا، تم نے اسے کوڑے مارے. ہم اس بات کے گواہ ہیں. ہم نے دیکھا تم نے مصلوب کیا، لیکن ہم نے دیکھا اس کی قبر خالی ہے، اس کی قبر خالی ہے، وہ زندہ ہے، وہ آنے والا ہے. پترس کی طرح گواہ بنے. پترس کی طرح گواہ بنے. جائیں لوگوں کو خوشخبری دیں. سچے گواہ بنے. جھوٹی گواہی دینے سے باز آئے. سچی گواہی دیں، نجات کے پیغام دیں. اور آخری نمبر ہے، ابھی کل ہی سنا تھا، تھوڑا سا بولوں گا اس پہ. اور آخری نمبر ہے، خدا کو نفرت ہے ان سے جو بھائیوں میں نفاق ڈالتا ہے. نا اتفاقی. میں نے بھائی بند کر دی، ختم کر رہا ہوں. ہلو، اچھا. تو خدا کو نفرت ہے ان سے جو بہن بھائیوں میں نا اتفاقی پیدا کرتے ہیں. ادھر ادھر چھوٹی موٹی باتیں، جس کے لیے ورنس نے کہا نا جھوٹی سچی باتوں سے تم ان کو جدا نہ کرنا.
तो झूठी सच्ची बातें करके लड़ाइयां डालते हैं, निफाक डालते हैं, और ऐसे ही बगैर सबूत के किसी के खिलाफ बातें करते हैं, बीज बोते हैं कड़वाहट का, जुदाई का, बिद्दत का, बुग़्ज़ का, अलहदगी का, सेपरेशन का बीज बोते हैं, जैसे शैतान ने बोया था। आपको याद है शैतान ने एक बीज बोया था, ऐसे बेचारी माँ वाले कानून को औलाद के अंदर बीबी, शायद मैडम कहा होगा या बीबी कहा होगा, बहन जी ने नहीं कहा होगा, हाँ बीबी, वो फल जो है कैसे झूठ बोल के तो उसको खुदा से अलहदा कर दिया, बे इत्तफाकी नफाक का बीज बो दिया, और खुदा और इंसान की अलहदगी हो गई, अलहदगी हो गई। आज जो लोग घरों में ना इत्तफाकी डालते हैं, मियाँ बीवी का झगड़ा कराते हैं, चर्चिस में एक दूसरे की मुखालफत करके पार्टीबाजी करते हैं, अदारों में, स्कूलों में, कॉलेजों में, जहां वो काम करते हैं, कभी इसके खिलाफ, कभी उसके खिलाफ, कभी उसके खिलाफ झूठ का पलंदा तैयार करके एक दूसरे की मुखालफत करके अपना उल्लू सीधा करते हैं। ऐसे लोगों से खुदा को नफरत है। मोहब्बत से रहिए, एक दूसरे के साथ प्यार से रहिए। खुदा को ना इत्तफाकी पैदा करने वालों से नफरत है। शैतान ने ना इत्तफाकी पैदा की थी, मुझे फिर याद आ गया,